रुलाता है मुझे तो वो जन्नत में मुताल्लिक़ कुछ बातें करना चाहता था। असल बयान हज़रत मौलाना कासिमी के सामने पेश करेंगे। मैं उनके लिए मैदान बना गया है, मेरे भाई एक शख्स पूरी जिंदगी जहन्नम में निकलेगा, जहन्नम में मार खाएगा, जूते पड़ेंगे, फिर अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स को जहन्नम से निकाला जन्नत में दाखिल करेगा। जैसे ही वो जन्नत में जाएगा तो उसका इस्तक़बाल वो नौकर और खादिम करेगा। निहायत हसीन जमील होगा, खूबसूरत होगा। अब ये शख्स शर्मिंदा होकर यूं सर को झुकाएगा, वो कहेगा कि आप सर झुका रहे हैं, कहेगा कि आप फरिश्ते नहीं हो, बोलेगा नहीं, मैं तो आपका नौकर और गुलाम खादिम हूं। फिर वो शख्स आगे बढ़ेगा, एक रोशनी आएगी, एक नूर चमकेगा, उस नूर के सामने वो शख्स सजदे में गिरेगा। वो खादिम को रोकर कहेगा कि आपने किसी को सजदा किया, कहेगा कि आप अल्लाह की रोशनी नहीं है, अल्लाह की जल्ली नहीं है, कहेगा नहीं आता है तो आप मोहर की रोशनी है। ये सबसे अदना करने की जन्नत का हाल है। कहा आप आगे कहेंगे 80,000 आदमी उसका इस्तेमाल करेंगे, उसके लिए कालीन बिछाएगा और उस कालीन पे चलने की मुसाफत 40 बरस, 40 दिन नहीं, 40 हफ्ते नहीं, 40 महीने नहीं, 40 बरस। दुनिया में किसी बादशाह का नहीं सुना जाता कि उसके 80,000 आदमी और उसके लिए कालीन बिछाएगा। वो नौकर खादिम कहेगा कि आपने आने में बड़ी देर कर, वो शख्स कहेगा शुक्रिया मनाओ मैं आ गया। वो अगर जहन्नम में किस तरीके से हमारी धुलाई है, पिटाई है, वो कभी जाना नहीं। बाहर वो शख्स आगे बढ़ेगा, एक तख्त बिछा होगा, उसमें उसको बैठाया जाएगा। 80,000 आदमी उसका इस्तेमाल करेंगे। एक हाथ में प्याला होगा, उसमें खाने की चीजें होंगी, एक हाथ में गिलास होगा, उसमें पीने की चीजें होंगी। वो 80,000 खाने को खा जाएगा, वो 80,000 पीने की चीज को पी जाएगा। इसलिए कि दुनिया का पालन कैसे किया, जैसे जैसे पेट बढ़ता जाता है, पुलाव और बिरयानी की सब खत्म होती जाएगी, लेकिन जन्नत का हर वाले से ज्यादा पैसे जुड़ा, वाले से ज्यादा मजेदार होगा। इसलिए वो 80,000 खाने को खा जाएगा, 80,000 पीने की चीज को पी जाएगा। वो नौकर और खादिम कहेगा कि आका मैं जा रहा हूं, ऐसे बचाओ। फिर आगे बढ़ेगा, एक कप पीछा होगा, उस पर एक हूर केक लगाया बैठी हो, जन्नत की औरत को हूर को केक लगाया बैठी हो। हूर को देखेगा तो 40 बरस तक देखना ही रहेगा, 40 बरस तक सिर्फ आंखों में ही बातें करेगा, सिर्फ देखने का मजा लेगा। इसीलिए किसी शायर ने कहा है कि जो बात जुबान पे ला ना सके, आंखों में कहीं ना कहीं हो सके। जब 40 बरस गुजर जाएगा तो औरत को हूर कहेगी कि अब मेरे पास नहीं है, तब ये होश में आएगा, कहेगा कि तुम कौन हो? अब बताइए नहीं तो जहन्नम में काले काले रिश्ते देखे हो, मौलवी भी गलत दुनिया में अल्लाह चला समझ में जाओ, वो हूर को देखेगा तो पागल नहीं हो जाता।
جنت میں درختوں کو پیدا کیا، جنت میں باغات کو پیدا کیا، جنت میں حوروں کو پیدا کیا، جنت کے ناروں کو پیدا کیا. اسی دن سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں پہلے سے زیادہ 5 مرتبہ سجاتے ہیں، سواتے ہیں، خوبصورت بناتے ہیں. یہ آپ کی مسجد ہے، اس کو آپ خوبصورت بنا سکتے ہیں. مسجد گنجائش ہے، لیکن 2-4 سال 5 سال کے بعد گنجائش کم ہو جائے. ایک لڑکی ہے، اس کی شادی ہو رہی ہے، اس کا میک اپ کیا جا رہا ہے. ایک گھر پر ٹھیک ہے، پورا کپڑا اور اس کے چہرے پہ ڈال دیا جائے تو اللہ اس کو والا ہوگا. لیکن کیا بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس دن سے جنت کو بنایا اسی دن سے روزانہ 5 مرتبہ اس جنت کو سجاتے ہیں، سنوارتے ہیں، خوبصورت بناتے ہیں. بتایا اس جنت کے لیے ہمیں کتنی تیاری کرنے کی ضرورت ہے، کتنی فکر کرنے کی ضرورت ہے. آج تو ہم جنت کا تصویر ہی نہیں کرتے، جنت کا شوق ہی نہیں ہے. ورنہ 1000 آیات جنت اور جہنم کے سلسلے میں نہ سکتے. 1000 آیات. ایک مولانا صاحب فرماتے ہیں، ایک جگہ میں بیان کر رہا، ایک ادارہ تعلیم میں سوچ رہا، میں نے حور کا تذکرہ کیا تو ایک اکثر مجھے دیکھا، پھر میں نے حور کا تذکرہ کیا تو دوسرے اکثر مجھے دیکھا، پھر میں نے حور کا تذکرہ کیا تو مجھے کے بیٹھ گیا، پھر میں نے حور کا تذکرہ کیا تو ایک دم کھڑا ہو کے بیٹھ گیا، ناچنے لگا، جوش و خروش میں یہ جنت کا تذکرہ ہوا، حور کا تذکرہ ہوا. ایسا لگ رہا ہے کہ میں نہیں ہو رہا. میرے بھائی صحابہ کرام کو جنت کی فکر کرتے، ہر وقت جنت کا تذکرہ کیا کرتے تھے. ایک صحابی اللہ کے رسول کی خدمت میں آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول مجھے گھوڑا بہت پسند ہے، کیا جنت میں گھوڑا ملے گا؟ اللہ کے رسول نے کہا کہ جنت میں گھوڑا پسند ہے، آپ کو اس وقت ضرورت ہے، اڑنے میں گھوڑا ملے. دوسرے صحابی آتے ہیں کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول مجھے اونٹ بہت پسند ہے، کیا جنت میں ملے گا؟ اللہ کے رسول نے کہا سن کیا آپ کے سب سے تیسرے نے کہا کہ اللہ کے رسول مجھے سہارا بہت پسند ہے، کیا جنت میں سہارا ہے؟ اللہ کے رسول نے کہا کہ ہاں ہے، لیکن ریت کا نہیں ہے، خوشخبری آپ کو. چوتھے نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول مجھے کچھڑے بہت پسند ہے، کیا جنت میں کچھڑے ہوگا؟ اللہ کے رسول نے کہا کہ ہاں جنت میں کچھڑے ہیں، اس کی طرح سنے نہیں ہے، اس کی شاخیں جو ہے سبلت نہیں ہے اور اس کے لگنے والا کچھڑ 12 بات ہے. جنت کی کچھڑ کی لمبی ہوگی 12 بات لمبی ہے. تو جنت میں ہو جائے گا جو ہواؤں میں بدلنا ہو جائے گا 130 فٹ ہو جائے گا. ورنہ 4 فٹ 5 فٹ چلے گئے تو جنت میں حور کو ہوتے میں اس کی اتنی بڑی بال ہوگا تو اپنے بال اپنے زلفوں کو لگائے گی تو پورا جنت سب روشنی ہو جائے گا، پورے جنت میں روشنی پھیل جائے گا. اگر وہ حور نہیں ہے تو 7 سمندر میں کہاں ہو جائے گا. اگر وہ کہتے ہیں تو مردہ کا زندہ ہو جائے گا. سورج کی طرف دیکھتے کہ یہ سورج جو ہے کا ہو جائے گا. بہار 5 صحابی آتے ہیں باتیں ہیں کہ اللہ کے رسول مجھے نظر سننا گیت سننا بہت پسند ہے، کیا جنت میں یہ سننے کو ملے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں جنت میں ایک گھر ہے، اس کے نیچے جنت کی عورتیں جنت کی حوریں وہ رکھنا رسول بنائی گئی جس کو جنت کی 70 برس رسول دے رہا ہے. جنت کا پہلا گانا 70 برس کا ہوا. جنید جب گائیکار تھے کسی نے پوچھا کہ آپ کا گانا کتنے منٹ کا ہوگا تو انہوں نے کہا 3 یا 3.5 منٹ کا ہوگا، اس سے زیادہ لوگ سن نہیں سکتے. لیکن جنت کا پہلا ہی نہیں ہوگا، پہلا ہی گانا 70 برس کا ہوگا. اللہ کہتے ہیں کہ کہاں ہیں وہ لوگ جو دنیا میں گیت نہیں سنتے تھے، گانا نہیں سنتے تھے؟ آج آؤ جنت کا گانا سنو، جنت کی کیسی ہو جنت کا گانا سنو. اللہ فرمائے کہ اس سے بڑھیا سنو. لوگ کہیں گے کہ اللہ اس سے بڑھیا بڑھیا. اللہ فرمائے کہ آل یا داؤد کے رسول پر کہ داؤد کو اپنی زبان سے سناؤ. داؤد علیہ السلام جب دنیا میں قرآن پڑھتے تھے تو یہ پہاڑ کی وجہ میں آ جاتا تھا، پہاڑ کی بھی لگتا تھا. پھر اللہ فرمائے کہ اس سے بڑھیا سناؤ. لوگ کہیں گے اللہ اس سے بڑھیا بڑھیا. اللہ فرمائے کہ آل یا محمد کے رسول پر کہ محمد اپنی زبان سے سنائیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے سنانے میں جیسے پھر اللہ فرمائے کہ اس سے بڑھیا سناؤ. لوگ کہیں گے کہ اللہ اس سے بڑھیا بڑھیا. اللہ فرمائے کہ تمہارا رب سنانے والا ہے. چنانچہ
आदमी को जन्नत मिलने पर कोई खुशी नहीं है, जन्नत की हूर मिलने पर कोई खुशी नहीं है, जन्नत के महल मिलने पर कोई खुशी नहीं है, जितनी खुशी अल्लाह तआला का किरदार करने में जन्नत की हूर वो इतनी खूबसूरत होगी, इतनी ब्यूटीफुल होगी, इतनी क्यूट होगी कि अगर हमारे ऊपर है तो हमारा कलेजा फट जाएगा। हम जहन्नम में जूते काटते हैं, मार खाते हैं, अल्लाह तआला जहन्नम से निकालेगा, जन्नत में दाखिल करेगा और हमारी निगाह वहां पर पड़ जाए तो हमारी निगाह इधर होगी लोग 40 बरस तक देखते ही रह जाएगा। वो औरत कहेगी क्या मेरे पास नहीं आओ, सिर्फ देखते ही रहो, तो कहेगा कि मैं इसी इंतजार तो कर रहा हूं। ये दुनिया की मामूली औरत जब जन्नत में जाएगी तो उस हूर से 70 गुना ज्यादा खूबसूरत हो जाएगी। जिस हूर को अल्लाह तआला रोजाना 5 मरतबा पढ़ने से ज्यादा सजा देने सवाल में खूबसूरत बनाना है। ये दुनिया का मोमिन नमाज लगा जब जन्नत में जाएगी तो उस हूर से 70 गुना ज्यादा खूबसूरत हो जाएगी। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर दुनिया को सोने चांदी का बना दिया जाता और जन्नत को मिट्टी का बना दिया जाता, फिर भी अकल रखने वालों के लिए, अक्लमंद के लिए जन्नत का शौक रखना जरूरी है। इसलिए कि ये दुनिया को छोड़ देना, जन्नत में जाना। अल्लाह तआला ने उल्टा बनाया, दुनिया को मिट्टी का बेकार चीज बना दिया और जन्नत को सोने चांदी का बना दिया। आप अंदाजा लगाइए कि जन्नत का कितना शौक है और यही जन्नत में जाए घूमने के नहीं, जन्नत में कोई सस्ता नहीं है। उसके लिए नमाज पढ़ना होगा, रोजा रखना होगा, ज़कात देना होगा, हज करना होगा। आज तो छुट्टी के बहाना दिन की बात में सोचना नहीं चाहिए और नमाज पढ़ने के लिए जाने की बड़ी चीज होगा। मेरे भाइयों अगर आप नमाज नहीं पढ़ते हैं तो बेनमाजी से खुदा भी नहीं करता। सभी सुल्तान मस्जिद से निकल गए फजर का वक्त, बाहर कुत्ता बैठा हुआ था और अपने बाजू से जुड़ा हुआ पकड़ रखा था, अपने हाथ से जुड़ा हुआ पकड़ रखा था। अल्लाह तआला ने क्या किया कि इस कुत्ते से सवाल करो कि सुबह सवेरे दुनिया में आंखें क्यों बंद कर रखी है? कुत्ते ने कहा कि मैं इसलिए आंख को छुपा रखा हूं, बंद कर रखा हूं कि कहीं मेरी निगाह बेनमाजी पर नहीं हो जाए, मेरी निगाह बेनमाजी के ऊपर मत पड़ जाए। वो नजस और पलीद जानवर बेनमाजी इतनी नफरत कर रहा है कि अपनी निगाह को छुपा। अल्लाह ने ये नहीं बोला, ये ऊंट जो है अल्लाह का शुक्र अदा करता है कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि मुझे बकरी नहीं बनाया। बकरी का देगा अल्लाह तेरा शुक्र है कि तू मुझे कुत्ता नहीं बनाया। ये कुत्ता का अल्लाह तेरा शुक्र है कि तू मुझे खंजीर नहीं बनाया। ये खंजीर का अल्लाह तेरा शुक्र है कि तू मुझे बेनमाजी नहीं बनाया। मैं ये नहीं कह रहा हूं कुरान मजीद में बताता है कि जो नमाज नहीं पढ़ता वो चौपाई की तरह है, बोलो बल्कि उससे भी बदतर और चौपाई में सबसे नजस पलीद नापाक जानवर खंजीर है, तो जो नमाज नहीं पढ़ता वो एक खंजीर से भी बदतर। मेरे भाइयों ये खंजीर भी अल्लाह से मांगना क्या अल्लाह ऐसा